28 तारीख को उठा के बाहर फेंकेंगे इन पूरा कठपुतलियों को। पीपल्स पार्टी के लोगों को आप जहाज में भर भर के ले जा रहे थे और ब्रेकिंग न्यूज भी चलवाते थे मीडिया के जरिए। पीपल्स पार्टी के एक और विकेट गिरा दिया। आज इनको आप बेजमीर और पता नहीं किस किस नाम से गाली गलौज से आप नवाज रहे। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि हमारे एमएनएज को लेके गए लोगों के जज्बात हैं, हम किस तरह रोक सकते हैं। किस आदमी का हवाला दे रहे हैं जिसका न कोई दीन है न कोई ईमान है। कितने में आप एमएनए खरीद रहे हैं? उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। मुल्क में सियासत जोबन पर है। अपोजिशन जमहूरी हुकूमत को जमहूरी अंदाज से गिराने की बात कर रही है। पीपल पार्टी के रहनुमा और एमएनए कराची से हैं कादिर मंदोखेल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछेंगे एक जरदारी सब पे बारी और सिंध हाउस पर जो हमला हुआ है इसके बारे में क्या कहते हैं। यकीनन पूरा पाकिस्तान कहता है एक जरदारी सब पर बारी, लेकिन हम कहते हैं एक जरदारी सबसे यारी। और दूसरा आपका सवाल सिंध हाउस के एक बड़ा एक दहशत गर्दाना जहन की एक तख्लीक थी जो सिंध हाउस पे हमला किया, सिंध पे हमला किया। क्योंकि पिछले 4 साल से जिस तरह गवर्नर राज की धमकियाँ, जिस तरह ये अफरा तफरी करके और आखिर में और आपने देखा ना कि पूरे मीडिया ने नशर की है सच्ची खबर या झूठी खबर कि वहाँ जो एमएनए थे वो चले गए। उसके बाद फिर हमला करने के क्या तुक बनता है। और फिर 2 एमएनए जिसने वहाँ पे उड़नबाजी की है और फिर पुलिस ने अपनी मुद्दत में एफआईआर काट के उन 2 एमएनए को बाकायदा पहले अरेस्ट किया था, उसके बाद थाने ले गया था। आपके तमाम मीडिया ने फुटेज दिखाए, वीडियो दिखाया और उसके बाद उनका शहबाज गिल गया और उनको रिहा करा दिया। और जब मैंने दरख्वास्त दी है तो पहले तो वसूल नहीं करे थे, फिर वसूल करने के बाद बड़ी मुश्किल से उन्हें वसूल किए, लेकिन एफआईआर ताहाल नहीं दाखिल की है। उसके बाद मैं सेशन कोर्ट चला गया, वहाँ से मैंने नोटिस करा दिए। सुप्रीम कोर्ट ने भी ऑब्जर्वेशन दी और ये कहा कि आप सामने वाली पार्टी की यानी पीपल्स पार्टी का भी वर्जन ले ले। तो यकीनन जो मेरा वर्जन लेंगे पीपल्स पार्टी का लेंगे तो उसमें हमने क्लियर कट ये कहा है कि जिस तरह 2 एमएनए अताउल्ला और फ़हीम ख़ान तो उसको लीड कर ही रहे थे उस गुंडा नासिर को, लेकिन साथ साथ जो शहबाज गिल, शेख रशीद और फवाद चौधरी और आपके शाह महमूद कुरैशी, इन तीनों की जो बयानात थे, जो धमकियाँ हमेज़ बयानात थे, तो इन्होंने उसको उकसाया। और ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म जो आए दिन तर्जुमानों का मीटिंग बुलाते हैं और इनकी अपनी एक साबिक इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अहमद जवाद साहब ने ये कहा कि वज़ीर-ए-आज़म जब भी हमें बुलाते हैं और ये कहते हैं कि अपोजिशन के परखचे उड़ाओ, तो ये परखचे उड़ाना और ये दहशत गर्दाना ज़हन की एक तख्लीक थी उस हवाले से। लेकिन इनको पता नहीं है कि पीपल्स पार्टी है। हमने फांसियाँ भी देखी, हमने दहशतगर्द हमले भी देखे, हमने जेल भी देखे, हमने हर चीज़ देखे। इनको ये पता नहीं है कि ये किस मखलूक का नाम है पीपल्स पार्टी। तो इनको पता चल जाएगा इनके साथ होता क्या है। अभी तो वैसे ही चंद दिन के मेहमान हैं और अखलाकी तौर पे तो वो वैसे ही एतमाद खो चुके हैं। अखलाकी तौर पे वैसे उनको बाकी जो इज़्ज़त बची है उसको महफूज करने के लिए उसको इस्तीफ़ा देना चाहिए, लेकिन नहीं करेंगे। कोई बात नहीं है। 28 तारीख लास्ट डेट है, वोटिंग का दिन है और हमें 10 लोगों की ज़रूरत है। 14 को तो ये ख़ुद चौकास दे चुका है, लेकिन मेरे हिसाब से 40 से ज़्यादा जो फिगर है जो अपोजिशन से राब्ते में है, पीटीआई के अरकान और फिर उसके अलावा 17 मेंबरान जो इत्यादिक है उन्होंने भी हमें यकीन दिलाया है। तो हमें सिर्फ 10 की ज़रूरत है। तो ये तो कहीं जाके फिगर 200 से ऊपर जा रहा है। तो मैं समझ रहा हूँ कि अखलाकी तौर पे इनको तो वैसे ही स्टेप डाउन करना चाहिए। नहीं करेंगे 28 तारीख को जो है ना वो उठा के बाहर फेंकेंगे इन पूरा कठपुतलियों को। मंदोखेल साहब, उस वक्त जो मुनहरिफ अरकान थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो क्या सिंध हाउस में ही थे जिस वक्त हमला हुआ और उनको कैसे प्रोटेक्ट किया गया? वहाँ पर आपने कैसे, फिर आपके लोगों ने वहाँ प्रोटेक्ट किया जब दरवाज़ा भी टूट चुका था सिंध हाउस का? देखिए, जहाँ इस वक्त मैं बैठा हूँ और मैंने सिंध हुकूमत से रब्ता की है और हमारे दूसरे जो है मैंने चाहे वो लेडीज़ है मैंने भी है, तो हमने सिंध हुकूमत से रब्ता की है कि यहाँ पे हम महफूज नहीं है, हमें सिंध हाउस में जगह दी जाए। और सिंध हाउस में जो जगह दी है उसकी बाकायदा हम पेमेंट कर रहे हैं, खाने पीने के पैसे दे रहे हैं, कोई फ्री में नहीं रह रहे हैं। बाकायदा आप पता कर लें, वहाँ चार्जेस है बाकायदा रूम के।
اور وہاں جا کے تو ہمیں یہ محسوس ہوا اور ہمیں خواہش ہوئی کہ یہاں محفوظ ہوں گے، اور وہاں بھی جب محفوظ نہیں ہوئے آپ کے سامنے پروجیکٹ ہم نے کیا کیا ہے، جس طرح میڈیا جو ہے نا پروپیگنڈا کر رہی تھی کہ وہاں 400-200 ایس ایس یو کے گارڈ وہاں موجود ہے، تو آپ کی میڈیا نے سب نے دیکھا، آپ کو کوئی نظر آئے؟ خود میں نے اپنی آنکھوں سے سب سے پہلے میں نکل گیا جب میں نے شور شرابہ، کیونکہ میرا روم 227 بالکل گورنر اینیکسی کے سامنے، تو سب سے پہلے میں نکالا کہ ایک اہلکار کھڑا بھی تھا، اس نے بولا وہ اندر چلے جائے، میں نے کہا اندر تو میں نہیں جاؤں گا، اس سے پہلے کہ میری بچوں اور خواتین کی طرف یہ غنڈے بڑھے تو میں ان کا مقابلہ کر لیتا ہوں، لیکن پھر اس کے ساتھ شرجیل میمن صاحب، سہیل سہل صاحب، قادر پٹیل صاحب، آغا رفیع اللہ، تمام لوگ باہر نکل آئے اور ہم اس کو دیکھ رہے تھے اپنی آنکھوں سے، جس طرح وہ غیر پلان کے، اور پورا آپ کی میڈیا نے دیکھا ہے، تو الحمدللہ اگر یہ تھوڑا سا آگے بڑھتے تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے پاؤں پہ واپس چلے جاتے، لیکن خوش قسمت تھے، وہی سے رک گئے، کوئی بات نہیں ہے، آنے دو، اس صاحب ہوگا پنجاب پولیس سے بھی اور اسلام آباد پولیس سے بھی اور ان کے افسران سے بھی، اور ان کی غفلت اور یہ جو لاپرواہی کی ہے، ان کے سزا تو بھگتنا پڑے گا قانون کے مطابق۔ فواد چوہدری صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے MNAs کو لے کے گئے لوگوں کے جذبات ہیں، ہم کس طرح روک سکتے ہیں، ان کے بیانات سے کیا لگتا ہے آپ کو؟ کس آدمی کا حوالہ دے رہے ہیں جس کا نہ کوئی دین ہے نہ کوئی ایمان ہے، کرپشن سے سر سے لے کے پاؤں تک وہ ڈوبا ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی کے لوگوں کو آپ جہاز میں بھر کے لے جا رہے تھے اور بنی گالا میں آپ وہ چادر اس کو پہنا رہے تھے، اور ساتھ میں آپ بریکنگ نیوز بھی چلواتے تھے میڈیا کے ذریعے کہ ہم نے پیپلز پارٹی کے ایک اور وکٹ گرا دی ہے، اس وقت وکٹ تھا، آج ان کو آپ بے ضمیر اور پتہ نہیں کس کس نام سے گالی گلوچ سے آپ نواز رہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک بات کرتا تھا، جب پاکستان کیا دنیا کے تاریخ میں ایک انوکھا عوامی مارچ تھا جہاں ایک پتن نہیں ٹوٹا، ایک گلاس نہیں ٹوٹا، اور پورا 10 دن کی ہم نے دن رات ہم نے جو احتجاج کی، ہم نے جو اسلام آباد تک پہنچے، اور عین اسی وقت پر عدم اعتماد کی تحریک پیش کی، اور تو اس وقت یہ بلاول بھٹو صاحب یہ سپیچ کرتا تھا ہر اسٹیشن پہ، ہر پوائنٹ پہ، کہ MNA جو ہے جو PTI کی حکومت کا ساتھ دے رہا ہے، اور جو کچھ غلط ہوا ہے اس میں یہ برابر کے گنہگار گار ہے۔ آج بھی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ضمیر کے مطابق آج اگر کچھ لوگ باغی ہوئے ہیں بلاول بھٹو صاحب کی تقریر سن کے، بلکہ میں باغی نہیں کہوں گا، میں یہ کہوں گا کہ ان کی ضمیر جاگ گیا۔ اس حکومت نے جو نعرہ لگایا تھا نیا پاکستان کا، نیا تو چھوڑے پرانے کا بیڑا غرق کر کے بیٹھے ہوئے پچھلے 4.25 سال سے۔ نواز شریف صاحب کے دور میں چینی 50-55، پیپلز پارٹی میں تو اور کم تھی، اس 50-55 پہ وہ مینٹین نہیں کر پائے، آج وہ 100 روپے سے بیچ میں 165 روپے تک پہنچ گیا۔ پرائم منسٹر آف پاکستان وہ کہہ رہے ہیں کہ بولیاں لگ رہی ہیں سندھ ہاؤس میں، سندھ کی عوام کے پیسے لا رہے ہیں، کتنے میں آپ MNA خرید رہے ہیں، کیا یہ سچ ہے؟ کیا پرویز خٹک نے جب کابینہ کے اندر اس کو سنایا تھا اس کو ہم نے پیسے ہی دیے تھے؟ کیا نور عالم نے جب اسمبلی کے اندر 3 مہینے پہلے ان کو بتا دی کہ آگے 3 لائن جو ہے نا ACL میں ڈالو پاکستان ٹھیک ہو جائے گا، ہم نے پیسے دیے تھے؟ کیا کراچی کی حامر لیاقت کو ہم نے پیسے دیے تھے جس نے کہا میں آئے نہیں ہوں مجھے لایا گیا؟ کیا کراچی کی جو MNAs جو گیس کی لیڈ شیڈنگ کے اوپر احتجاج پہ بیٹھے ہوئے ہم نے پیسے دیے تھے؟ تو آپ مجھے بتاؤ کیا نور عالم خان ارب پتی آدمی ہم نے اس کو پیسے دیے تھے؟ اور پھر آپ کے تمام میڈیا نے جب ان لوگوں کی انٹرویو لی ہے، انہیں قرآن پہ سفاروں پہ ہاتھ رکھ کے حلف لیا ہے کہ ہم نے پیسے نہیں لیے، ہم صرف اس آدمی سے تنگ ہو گئے، یہ خام کا بیوقوف بنا رہے، تو پیسے دیے تھے۔ جو ریٹ بتا رہے دراصل یہ خود ریٹ لگوا رہا ہے۔ یہ جو جہاز اس سے پہلے 2018 سے پہلے گھوم رہا تھا پورے پاکستان میں، جو پرندے پکڑ کے خرید کے لا رہے تھے، تو اس وقت ان کی ضمیر کہاں تھی؟ خود تو کرپشن کی پیداوار ہے، خود کی پرورشی کرپشن پہ ہوا ہے۔ یہ آصف علی زرداری کا مقابلہ کرا ہے، یہ بلاول بھٹو زرداری کا مقابلہ کرا ہے، تو یہ تو ان کی جوتوں کے برابر بھی نہیں ہے جو بات کرے۔ اور پھر اس طرح شیخ رشید اور فواد چودھری جیسے اور بد زبان لوگ اس نے پال کے رکھے ہوئے، ان کا کیا فیوچر ہے؟ مندوخیل صاحب کیا 172 نمبر پورے ہیں اپوزیشن کے علاوہ، اور ایزیلی وزیر اعظم کو وزیر اعظم ہاؤس سے نکال کے گھر بھیجنے میں کامیاب ہو جائیں گے آپ کیا؟ ہمارے ساتھ 162 ہے، ہم 172 ٹچ کرنا ہے، یعنی 10 کی فگر ہے۔ 17 تو ہمارے ساتھ اتحادی ہے، 5 قافلی کے، 5 باپ پارٹی کے، 7 MQM آپ کے سامنے، تو 7 تو سرپلس ہے۔ اور یہ جو PTI کے لوگ رابطہ کرے جو 40 سے زیادہ ہے، 24 کا تو نور عالم خان صاحب نے منہ سے مانا کہ 24 کا فگر ہے، میرے حساب سے 40 سے اوپر ہے، ان کی تو ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑے گی، یہ تو وہی 17 ہمارے لیے کافی ہے۔ تو یہ آدمی جب یہ قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلا رہا ہے، اتنے سارے ڈرامے اس نے کیے ہے، آئین شکنی کی ہے، اسپیکر نے آرٹیکل 54 سب کلاس 3 کی وائلیشن کی ہے، جہاں اسپیکر کو یہ OIC کی آڑ میں یہ پرولونگ کر رہا ہے، پرولونگ اس وجہ سے کر رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ پاکستان پیپل پارٹی کو کیا خوشی ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم بن جائیں؟ آپ نے نام بھی دے دیا ہے شہباز شریف وزیر اعظم بن جائیں، آپ کا ماضی میں کوئی تعلقات اچھے نہیں رہے، تو کیا واپسی جا کر کچھ ایسے معاملات تو نہیں ہو جائیں گے؟
शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने तो फिर आप कहें जी ये करें, कोई ऐसे मामला तो नहीं बनेंगे आपके? देखिए, सबसे पहले तो शहबाज शरीफ का मैं सियासी हरीफ हूँ। 2018 के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी कैंडिडेट शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ ही मैंने लड़ा है, और 2023 में अगर पार्टी ने टिकट दिए, चूँकि शहबाज शरीफ साहब पहले ऐलान कर चुके हैं मैंने NA 249 बल्दिया टाउन कराची से इलेक्शन लड़ना है अगला, तो मुझे अगर पार्टी ने टिकट दिए तो मैं इसके कोई यकीनन हमारी सियासी इख्तिलाफ़ हो सकते हैं एक दूसरे के साथ, मगर वो कहते हैं ना, दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है सियासी। तो जो शख्स ने मुल्क इस नेच पे खड़े के लिए हमें मजबूर कर दिए कि हमें शहबाज शरीफ साहब या मुस्लिम लीग नून से हाथ मिलाना पड़ा। शेख रशीद अहमद ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मशवरा दिया है और पार्लियामेंट्री कमेटी में कहा है कि सिंध में गवर्नर राज लगाना चाहिए, क्या समझते हैं आप इनके बयान के बारे में? देखिए, ड्रामे तो वो अभी भी कर रहे हैं। गवर्नर राज की बात आज से नहीं चल रही थी, ये पिछले पौने चार साल से ये कोशिश करे गवर्नर राज, लेकिन गवर्नर राज लगाना इतना आसान नहीं है। 18वीं तरमीम में बड़ी तफसील से उसका जिक्र है कि बाकायदा चीफ मिनिस्टर अगर कोई रेफरेंस भेज दे और सूबाई असम्बली पास कर दे, उसके बाद कौमी असम्बली पास कर दे, तब जाके वो राइज हो सकती है। कैसे पास करेंगे? ये तो कठपुतली यहाँ पे बैठा हुआ है, सिंध में तो उनके है ही नहीं है कुछ, तो अब कहाँ से करेंगे? सवाल ये है कि ख्वाहिश तो बड़ी है इनकी पीपल्स पार्टी को कुचलने की, सिंध हुकूमत को ख़त्म करने की, गवर्नर राज लगाने की, तो ये सारे ड्रामे तो वो कर चुका है। तो ऐसा कोई चीज़ नहीं होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने शुरू में कहा कि एक जरदारी सब पर भारी, तो पूरे पाकिस्तान ने देख लिया कि वही शख्स आके उसने पूरा पोजीशन को लीड किया और इस शख्स को यहाँ ला के खड़ा कर दिया।